बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान दानिश अंसारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दानिश अंसारी ऑफिशियल। नाज़रीन, आज हम जिस शख्स से बात करने वाले हैं किसी तारों के बताए नहीं पाकिस्तानी अमेरिकन एस्ट्रोलॉजर मलिक महबूब साहब। अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह का शुक्र है। आप बताएं कैसे हैं दानिश भाई? अल्हम्दुलिल्लाह मलिक साहब, मैं भी ठीक हूँ। मलिक साहब, आपकी एक प्रेडिक्शन है जो आपने आज से तकरीबन 4-5 दिन पहले आपने की थी। आपने मेरे प्रोग्राम में कहा था कि आइंदा 10 दिन जो हैं इसके अंदर कोई नया महाज, कोई नई जंग छिड़ सकती है। इस प्रेडिक्शन के अगले ही रोज मैंने खबर शेयर की थी जिसमें बताया था कि सीरिया और इसराइल के दरमियान एक नया महाज खुल गया था। इसराइल ने वहाँ पर कुछ मिसाइल्स फायर किए थे जिसके बाद अमेरिका को मुदाखलत करनी पड़ी, इतने बुरे हालात हो गए थे। और आज एक महाज नया खुला है जिसका दुनिया में चर्चा तो नहीं कह सकते, मजाक उड़ाया जा रहा है, लेकिन हालात बहुत सीरियस हो गए हैं। वो ये है कि थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान जंग छिड़ गई है। इसकी वजूहात क्या है वो तो एक सेकेंडरी चीज़ है, लेकिन बात यह है कि इन ममालिक के दरमियान जंग का छिड़ना इस प्रेडिक्शन की तरफ आपका इशारा था। आपने कहा था 10 दिन के दौरान कोई नया महाज खुल सकता है। अब ये महाज की कोई तवक्को नहीं कर रहा था। 8 सरहदी अजला हैं थाईलैंड के जिनमें मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। कहा जा रहा है थाईलैंड के वज़ीर-ए-आज़म जो इस वक्त मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म है कायम मुकाम, उनके उनके वज़ीर-ए-आज़म को हटाया गया था, अब कायम मुकाम वज़ीर-ए-आज़म है, उन्होंने ये कहा है कि हालात जंग की तरफ जा रहे हैं। तो नया महाज खुल चुका है। पहले हम जंगों के हवाले से बात करेंगे, उसके बाद जो मज़ीद खबरें हैं उन पर भी बात करेंगे। सर, जंग जो है, नया महाज जो है वो खुल चुका है। थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान जो ये हालात हैं जिसको लोग आजकल ज़रा लाइटर मोड पर ले रहे हैं, कोई मीम्स बना रहे हैं इसके ऊपर, क्या ये हालात कशीदगी की तरफ, ज़्यादा कशीदगी की तरफ जा सकते हैं जिस तरह के थाईलैंड के वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है? देखिए दानिश भाई, बात ये है कि ये मैंने कोई तीर तुक्का नहीं मारा था। जो प्लेनेट की पोजीशन थी उसके हिसाब से बताया था, क्योंकि प्लेनेट जो हैं वो जिस अलाइनमेंट में बैठे हुए हैं उसमें मजीद जंगें ही होती हुई दिख रही हैं। और ये जंग का जो फेज है वो 28 तारीख तक कोई भी चीज इनिशिएट हो सकती है। 28 जुलाई से पहले कोई भी चीज इनिशिएट हो सकती है। लेकिन अल्लाह का करम है कि आने वाला महीना अगस्त, उसमें मुझे ये जंगें बढ़ती हुई नहीं दिख रही, घटती हुई दिख रही है। तो अल्लाह रहम करेगा इंशाल्लाह। मुझे उम्मीद है ये जल्दी सॉर्ट आउट हो जानी चाहिए। इतनी लंबी चौड़ी जंग नहीं चलेगी। अलबत्ता 28 जुलाई तक मुझे अभी भी डर है कि कोई नया मास खुल जाए तो कोई मेरे लिए सरप्राइजिंग बात नहीं है, क्योंकि ये टाइम ही इन चीजों का चल रहा है। ठीक है सर, एक और बड़ी अहम खबर ऐड करना चाहूँगा, वो डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से है। डोनाल्ड ट्रंप ने आज बाकायदा वार्निंग दी है फ़लस्तीन में जो मोज़ाम्बिक तंजीम है जो काम कर रही है, उनको वार्निंग दी है और कहा है कि अगर उन्होंने मुज़ाकरात ना किए तो फिर उनकी क़यादत को चुन-चुन कर कत्ल किया जाएगा। सर, आप किस तरह हालात जाते देख रहे हैं? क्या हमास के साथ इसराइल कोई नई कार्रवाई करने चाह रहा है? और क्या डोनाल्ड ट्रंप की धमकी से हम ये मैसेज दे सकते हैं कि अमेरिका भी इस जंग में इन्वॉल्व हो जाएगा? देखिए, अमेरिका मैंने आपको पहले भी बताया वो इन्वॉल्व है। आप लोग माने ना माने, पीछे इन्वॉल्व पीछे उन्हीं का हाथ है और किसी का भी हाथ नहीं है। लेकिन आने वाले दिनों में ये जो आप सवाल कर रहे हैं ना कि ये जंग बढ़ेगी, अभी फिलहाल ये जंगें मुझे लग रहा है अगस्त में, एटलीस्ट अगस्त में, बाय अगस्त ये चीजों में थोड़ी कमी आएगी। कंप्लीटली नहीं खत्म होंगी, थोड़ी सी कमी आएगी। तो अगस्त तक तो ये है कि अगला महीना सुकून का होगा इंशाल्लाह अल्लाह के रहम करम से। लेकिन अगस्त भी 11 अगस्त के बाद, 11 अगस्त के बाद जब मर्क्यूरी डायरेक्ट होने की सिचुएशन में आएगा और मर्क्यूरी थोड़ा इंप्रूव कर जाएगा, फिर ये चीजें बेहतर हो जाएगी। लेकिन सिर्फ अगस्त के महीने, प्लीज इसको आप मिसकंफ्यूज नहीं करिएगा, क्योंकि काफी लोग ढूंढ रहे होते हैं कि हम किस बात पे क्रिटिसाइज करें, उनको नहीं समझ में आती, उनका काम ही यही है। खैर, तो अगस्त का महीना थोड़ा हमारा बेहतर जाएगा। सितंबर में मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है, और मेरे ख्याल से मैंने जितना वीलॉग में आपके बोला हुआ है, किसी वीलॉग में नहीं कहा है कि सितंबर या अक्टूबर के बीच में पाकिस्तान इंडिया को कोई नया महाज खुलता हुआ आपको नजर आएगा। ओके सर, आपकी प्रेडिक्शन भी आ गई सर। और एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ऐड करना चाहूँगा। पाकिस्तान में सर पुरतशद्दुद वाक़यात बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। आज बीबीसी की एक हैरानकुन रिपोर्ट सामने आई है जिसमें ये बताया गया है कि सिंध में कारोकारी यानी कि ऑनर किलिंग में 82 खवातीन समेत 110 अफराद को सिर्फ इस साल के पहले 6 माह में कत्ल कर दिया गया है। सर, ये पुरतशद्दुद वाक़यात इतने सारे हो रहे हैं, रिपोर्ट बहुत कम होते हैं, ऐसे वाक़यात इस साल इतने ज़्यादा क्यों हो रहे हैं? इसकी क्या वजह है ये भी बता दें। देखिए, वजह वही थी कि ये चीजें चल रही होती हैं पीछे। मैंने आपको यही बताया था आपके लास्ट वीलॉग में जहां हमने बात की थी परसों,
میں نے آپ کو یہی کہا تھا کہ یہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں لیکن ان کے اندر شدت بڑھ جاتی ہے. شدت کیوں بڑھتی ہے؟ کیونکہ پلانیٹری کمبینیشن ان کو بڑھاوا دیتے ہیں. یہ یوں سمجھیں کہ یہ ان کے تھوڑے ایکسپوز ہونا شروع ہو جاتے ہیں. چیزیں ایکسپوز ہونا شروع ہو جاتی ہے, بڑھ جاتی ہیں, تو یہ چیزیں باہر آتی ہیں. لیکن یہ چیزیں معاشرے میں ہمارے چل رہی ہوتی ہیں, کہیں نہ کہیں دبے چھپے ڈھکے طریقے سے چل رہی ہوتی ہیں. آج کل چونکہ یہ جو پلانیٹری پوزیشن ایسی ہیں جس میں ہر چیز ابھر کے سامنے آ رہی ہے, لڑائی جھگڑے فساد جنگیں, یہ ٹائم ایسا چل رہا ہے, اس وجہ سے یہ ہو رہا ہے. جیسے یہ ٹائم ختم ہوگا آپ دیکھیں گے تھوڑا ٹھہراؤ آئے گا, تو اللہ کرے گا ان چیزوں میں فرق آئے گا. لیکن انڈیویجول لیول پہ ہر انسان کا اپنا ذائقہ ہوتا ہے جس کو دیکھ کے ہی بتا سکتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ کیا آنے والے دنوں میں آپ ان چیزوں کا شکار ہوتے ہوئے دکھ رہے ہیں. تو یہ ان چیزوں کا اس طرح سے پتہ چلتا ہے. سر پاکستان میں نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے آج ایک الرٹ جاری کیا ہے چھٹے اسپیل کا مونسون کے, اور بتایا یہ گیا ہے کہ فیصل آباد, لاہور, گجرانوالہ, نارتھ کے ایریاز, کچھ سندھ, بلوچستان, یہ وہ علاقے ہیں جن میں شدید قسم کی بارش ہوگی. آج ہم نے دیکھا کہ دیا میر میں کلاؤڈ برسٹ ہوا اور اس کے نتیجے میں 10 افراد کی ڈیتھ ہوئی. 500 لوگ جو ہیں وہ گمشدہ ہیں جن کو بھی تلاش کیا جا رہا ہے, سیلاب بہہ گئے ہیں. 1000 گھر تباہ ہو گئے ہیں, 27 پل تباہ ہو گئے ہیں. سر یہ حالات کس طرف جا رہے ہیں؟ کیا قدرتی آفات نئے اسپیل کے ساتھ دوبارہ پاکستان میں آنے والی, گزشتہ 3-4 دنوں میں حالات کافی بہتر ہو گئے تھے, اب اچانک دوبارہ سے یہ سلسلہ شروع ہو رہا ہے, یہ کب تک جاری رہے گا اور کیا احتیاط کرنی چاہیے یہ بھی بتا دیں. جی, سب سے پہلے تو میں یہی کہوں گا اللہ سے مغفرت کی دعا مانگیں. یہ ہمارے گناہ ہی ہیں جو ہمارے سامنے آ رہے ہیں. البتہ یہ جو سلسلہ ہے مجھے بڑی امید ہے اللہ کرے ایسا ہی ہو. ویسے 28 جولائی کے بعد تھوڑا بہتر ہو جائے گا, لیکن کمپلیٹلی جو ہے مرکری ڈائریکٹ ہونے پر ہی یہ نارمل ہوگا, جو کہ مجھے دکھتا ہے کہ 10-11 اگست کے قریب یہ چیزوں میں بہتری آ جائے گی, چیزیں کنٹرول ہو جائیں گے. یہ میرے خیال سے لاسٹ اسپیل میں ہی ہوگا, مجھے نہیں پتا, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ جو ہیں جو آخری کے جو دن ہیں, جولائی کے آخری کے دن ہیں, ان میں آلموسٹ آپ کو ان چیزوں سے نجات ملنا شروع ہو جائے گی. بٹ میکسیمم جب تک مرکری ریٹروگریڈ ہے یہ چیزوں کو فیس کرنا پڑے گا, جو کہ میں نے بتایا 10-11 اگست تک ایسا رہے گا. اس کے بعد انشاءاللہ ان چیزوں سے ہم نکل آئیں گے. بٹ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ بہت بڑے نمبرز ہیں جن کے جو 500 لوگ مسنگ ہیں. اللہ کرے وہ خیریت سے ہوں اور اللہ تعالیٰ ان کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. ٹھیک سر, لاسٹ کوشچن کروں گا, اس کو سیگمنٹ کا اختتام کریں گے, اور وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. وہ یہ ہے کہ سر لاسٹ ٹائم آپ نے جب پریڈکشن کی تھی کہ 10 دن میں کوئی نیا محاذ کھلے گا, بہت سارے لوگوں نے کمنٹس کیے تھے اور انہوں نے پوچھا تھا کہ یہ محاذ کیوں نہیں کھل رہا. آج تھائی لینڈ نے جو کام کر دی ہے وہ لوگوں کی پریڈکشن جو ہے اور لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ درست ثابت ہوتی دکھائی دے رہی ہے. سر اس کے علاوہ اگست میں, کیونکہ اگست کا مہینہ بھی چند دنوں بعد شروع ہو جائے گا, ایک بعد اگست میں ایسی کیا سرپرائزنگ چیز ہو سکتی ہے جو کہ پلانیٹری پوزیشن بتا رہی ہے کہ ہاں یہ چیز جو ہے آگے نظر آ رہی ہے؟ اگست میں بھی ایسی کوئی پریڈکشن بتا دیں. جی, اگست میں مجھے ایسا لگتا ہے پروٹیسٹ بہت ہوں گے. پروٹیسٹ اس لیے نہیں بول رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کا تحریک ہے, اس لیے بول رہا ہوں کیونکہ جو پلانیٹری کمبینیشن ہے اس میں لوگوں میں ایک غصہ نظر آ رہا ہے. تو یہ جو حالات بنے ہیں پچھلے دنوں جو ہمارے اس وقت چل رہے ہیں, جو نظام حکومت نے اپنی کارکردگی دکھائی ہے ماشاءاللہ اتنی اچھی, اور جو لوگوں کا خیال کیا گیا ہے, جو بندوبست کیا گیا, وہ سب اب سامنے آ گیا. اس کے اگینسٹ احتجاج ہوتا ہوا, پروٹیسٹ ہوتا ہوا بہت زیادہ حد تک مجھے دکھ رہا ہے. مہنگائی ایک الگ مسئلہ بنے گا, مہنگائی الگ چیلنج بنے گا, جس کی وجہ سے لوگ سڑکوں پہ آتے ہوئے دکھیں گے اور گورنمنٹ کے اگینسٹ کھڑے ہوتے آپ کو نظر آئیں گے. تو پی ڈی اے کی تحریک کی بات نہیں کر رہا ہوں, پلیز اس کے ساتھ نہیں مرچ کریے گا, مجھے پتہ ہے ابھی بھی لوگ کہیں گے, لیکن لیٹ دم سے مجھے لگ رہا ہے وہ یہ ہے کہ لوگوں کا روڈوں پہ آنا وہ بہت حد تک طے ہے. فار اینی ریزن پی ٹی آئی کی تحریک کو الگ رکھ کے یہ بول رہا ہوں آپ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر, آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکالا اور اتنی زبردست پریڈکشن ہمارے ساتھ شیئر کی. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ایسے ہی انٹرسٹنگ پروگرام کے ساتھ دوبارہ پیش ہوں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اور ملک محبوب صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.